वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। संडे का दिन है, 10:30 सुबह के बज रहे हैं और बाहर बर्फबारी हो रही है और हम दोबारा से उन्हीं हालात के शिकार हैं कि बर्फ़ साफ़ करनी है और ट्रैफिक में घिरे रहना है। कल का दिन भी बड़ा बोरिंग था यहाँ कि कुछ दोस्त आए हुए थे और पार्किंग ही ढूंढते रहे, खाना खाने गए थे कहीं, और फिर कल से बर्फ़बारी हो रही है। हल्की है मगर साफ़ तो करना पड़ती है। खैर, मौजू यकीनन पाकिस्तान है। अमेरिका में तो वो गाज़ा का जो बोर्ड बनाया गया है और जिसमें डोनाल्ड ट्रंप के दामाद भी हैं, बेटे भी हैं, दोस्त भी हैं, टोनी ब्लेयर भी हैं और दर्जनों मुल्कों को, 60 मुल्कों को उसकी मेंबरशिप के लिए भेजा गया है कि मगर शर्त यह है कि आएगा वो, शामिल वो होगा जो $1 बिलियन देगा, जिसमें कनाडा से भी कहा गया है, ऑस्ट्रेलिया से भी कहा गया है और दर्जनों मुल्कों ने तो भी कहा है कि लेट थिंक अबाउट इट। तो वो तो एक अलग मौजू है, मगर उसमें जो अहम तरीन बात है कि फ़लस्तीन का नुमाइंदा कोई शामिल नहीं है। बार बार कहते हैं हम जैसे सैकड़ों हज़ारों लोग कहते हैं कि ताकत की दुनिया है, जिसकी ताकत है वो सरवाइव करेगा, और सारी बालादस्त रियासतें तारीख़ में यही करती रही है और रियासती रवैये से अवामी रवैये का कोई ताल्लुक़ नहीं होता, है जहन में रखिएगा। अगर ऐसा होता तो पाकिस्तान में जद्दोजहद करने वाले ना होते, कोड़े खाने वाले ना होते, फांसियाँ खाने वाले ना होते। इशराफिया हर जगह है और वही प्रिवेल करती है अभी तक। सैकड़ों मज़ाहिब आ गए, हज़ारों, और दर्जनों निज़ाम आ गए रियासती डेमोक्रेसी तक, मगर बिगाड़ कुछ नहीं सके वहशत का, जुनून का, लालच का, हिर्स का, हविस का। अभी तक कोई बिगाड़ नहीं सका है। चलते हैं पाकिस्तान की तरफ, जहाँ कराची में गुल प्लाजा 6 लोगों को खा गया। इतना बड़ा शॉपिंग प्लाजा एम ए जिना रोड, मेन रोड पर, कि ऐसे लोग भी मारे गए जिनकी शादी तय थी और घर में ढोलक की थाप पर लड़कियां बालियां नाच रही थी, मगर फिर नौहे, मरसिए, बाटम कि बेतरतीब रियासतों का यही अलमिया होता है। वहाँ ये वाक़यात रोज़ की बुनियाद पर होते हैं कि खारान में बैंक लूट लिया गया, जहाँ दहशत के साथ वहशत बाल खोले नाच रही है और रियासत को वजूद ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं चलता, कोई इंटेलिजेंस नहीं है, कोई सिक्योरिटी नहीं है। और प्रोटोकॉल का यह हाल है कि अब कर्नल ब्रिगेडियर भी निकलते हैं तो उनके साथ भी डाले चलते हैं। अच्छा, कुछ लोगों का ख्याल ये है कि वो प्रोटोकॉल है, वीआईपी है, मगर नहीं, अब बहुत ख़तरा है कि कहीं उन पर भी हमला ना हो जाए। अगर ऐसा ना होता कि डीजी ISPR जो हर यूनिवर्सिटी में जा रहा है और हुब्बुल वतनी को उभार रहा है, उकसा रहा है, उजागर कर रहा है, इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर पहुंचता है तो टेलीफोन भी रख लिए जाते हैं और स्क्रूटनी होती है हाल में दाखिल होने वाले तलबा की कि इनका माइंड सेट क्या है, ये कैसे सवाल करेंगे, फिर सवाल लिख कर दिए जाते हैं। हैरान कुन बात यह है कि शर्म भी नहीं आती, सब सामने आ चुका है। देखे ना, टेलीफोन रखने का क्या मतलब हुआ, या सवालात मखसूस देने का क्या मतलब हुआ कि लोगों में आपकी पढ़ी राय अब मौजूद नहीं है। आप डरे हुए हैं, मगर आप दुनिया को दिखाने के लिए, लेक्चर देने के लिए कहाँ जाते हैं? फौजी तर्जुमान यूनिवर्सिटी घूमते हो, कॉलेज जाते हो, नारे लगवाते हो, और वो भी जाली। मतलब सब पता है इनको कि हमारी पजीराई कहाँ खड़ी है, अब लोगों में हमारी मकबूलियत क्या है, सब मालूम है ना। तो अलमिया ही कहेंगे। ऐसे में करोड़ों रुपए के लहंगे पहनकर नानी अपने बेटे की शादी में ठुमक रही है, दूसरी शादी में, पहली भी नहीं। मतलब रिवाज आम किया जा रहा है कि पहली करो, दूसरी करो, तीसरी करो, हर बार नए सिरे से करो, और वही ढोलक की थाप हो, और वही गाने हो, नाच हो, मेहंदी की रस्म हो, और उपटम्बी हो, सारा कुछ हो, वही खाने हो। कि बजाय तो पंजाब में वन डिश है,
مگر وہاں کے بارے میں کوئی اطلاع ہی نہیں ہے. فیلڈ مارشل بھی کھڑا ہے اور بالکل ایسے شادی ہوئی ہے کہ لڑکے کی پہلی بار شادی ہو رہی ہے. مطلب اب طلاق کوئی امپورٹنٹ بات نہیں ہے. جتنی بار چاہو جشن مناؤ. اور یہ طے ہو چکا کہ ساس جو ہے وہ دلہن سے زیادہ حسین نظر آنی چاہیے. اس کا ہر اینگل سے شوٹ ہو اور وائرل ہو. جہاں 50% سے زیادہ لوگ بھوک سے مر رہے ہوں، جہاں بے روزگاری ہو، اور جہاں یہ بتایا اب جا رہا ہو کہ سیکس ورکر جو کانٹینٹ ڈیزائنر کے نام پر اور کانٹینٹ کریٹر کے نام پر 2 کروڑ سے ابو ہو چکی ہو، جو صنعت کاروں کی اور جو اوورسیز پاکستانیوں کی، جو بیوروکریٹ کی، جو سیاستدانوں کی رکھیل ہوں. کچھ سوچ سکتا ہے؟ میں یہ اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا ہوں. یہ رپورٹ جو ہے جس پر اب نوجوان لڑکے والے جنہیں کہا جاتا ہے وہ، اور جو ہم سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، ہم سے زیادہ نالج رکھتے ہیں، وہ ویڈیوز کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ اس معاشرے میں گندگی پھیل کہاں تک چکی ہے. اب لوگ بظاہر تو تعزیتیں ہو رہی ہیں نا ٹوٹل، کہ گل پلازہ گر گیا، وزیر اعظم کی بھی تعزیت ہے، صدر کی بھی، اس صدر کی جس کی وجہ سے سندھ میں اور اسپیشلی کراچی میں ہر آئے روز چند دن کے بعد کوئی بلڈنگ گر جاتی ہے، کہیں بچہ گڑھے میں گر کے مر جاتا ہے، اور جہاں لوٹ مار کا ایک ایسا بازار گرم ہے جس کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے، جس کا کوئی تدارک ہی نہیں ہے. میرے ایک دوست ہیں کنسٹرکشن کا بزنس کرتے ہیں کراچی میں. جب میں لاسٹ وزٹ میں کراچی میں تھا تو باتوں میں گفتگو میں بتا رہے تھے کہ کنسٹرکشن کے کاروبار میں پلاٹنگ کے اور اس طرح کے جو ریونیو کے ادارے سے لے کر کے ڈی اے اور دوسرے ادارے ہیں جو ریلیٹ کرتے ہیں بزنس سے، اس میں آپ کو اگر کوئی انلیگل ترین نہیں، مطلب کوئی پلاٹ وجود ہی نہ رکھتا ہو اور اس کے میپنگ سے لے کر اس کا کوئی کام بھی کرانا ہو، صرف پیسے دیں، کوئی چیز نہ دکھائیں، آپ کے پیپرز تیار ہو جائیں گے. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مکمل طور پر ریاست شٹ ڈاؤن کر گئی ہے. کوئی ادارہ وجود ہی نہیں رکھتا. آج ہی کی فافن کی رپورٹ ہے جو الیکشن سے اور دوسرے چیزوں سے متعلق رپورٹ دیتے ہیں، ایک این جی او ہے یہ بہت بڑی. وہ کہتی ہے سندھ کے 54% ادارے ٹوٹل اپنا پبلک ریکارڈ شو کرتے ہیں اور اپنے ادارے کو اوپن رکھا ہے کہ لوگ جان سکیں ان کے بارے میں. بل تو جس ملک میں 20% لوگ میٹرک پاس ہو، وہاں شعوری کتنا ہوگا، نالج ہی کتنی ہوگی، اور معلومات کا شوق بھی کتنا ہوگا. مطلب 46% ادارے تو خفیہ ہیں بالکل، ان کے بارے میں آپ کچھ جان ہی نہیں سکتے، کوئی معلومات ہی نہیں لے سکتے. جو سرکار کے ادارے ہیں جہاں عوام کی رسائی 100% ہونی چاہیے معلومات تک، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیے، کوئی سوچ سکتا ہے کہ ٹھٹائی کی، اب مجھ سے وہ لفظ استعمال نہیں ہوتے، اچھا نہیں لگتا کسی کی بہن بیٹی کے بارے میں بات کی جائے، مگر جو پولیٹیشین بھی ہو، جو انقلاب کی باتیں بھی کرتے ہو، جو اپنی پاپولرٹی کرنے سے بھی خود ہی بیان کرتے ہو، وہ لاکھوں کروڑوں روپے کے لہنگے پہن کر، اور وہ بھی بیٹے کی شادی میں بہو کے مقابلے میں کوئی کمپٹیشن ہو رہا ہے. مطلب طے کر لیا ہے کہ جو کرنا ہے تم کر لو. اور میرے بتانے والے، جاننے والے، مجھے نہیں پتا، میں اتنی معلومات اس حوالے سے نہیں رکھتا، کہ یہ جان بوجھ کے ویڈیوز وائرل کروائی جاتی ہیں کہ پاپولرٹی کا یہ طریقہ ہے کہ جو مخالفت کرتے ہیں وہ کرتے رہیں، مگر یہی ٹرینڈ بنتے ہیں، اسی سے لوگوں کے دلوں میں اور سینوں میں آپ جگہ بناتے ہیں، اپنے کپڑوں سے، اپنی فنکشن سے، اور اپنی دولت کے اظہار سے، اپنی طاقت کے اظہار سے. ممکن ہے، مگر میں تو یہی دیکھ رہا ہوں کہ لوگ کھلے عام نفرت کا اور مایوسی کا، اشتعال کا اظہار کر رہے ہیں. مطلب یقین نہیں آتا. اچھا، خاص کر ہم جیسے وہ دیہاتی، ڈزنٹ میٹر امریکہ میں رہتے ہو، کہ جنہوں نے اپنی ماؤں کو کبھی میک اپ میں دیکھا ہی نہیں، جو کبھی
बनी सबरी ही नहीं अपने बच्चों की, जवान बच्चों की, या 10 साल की उम्र से तुम मुझे याद है मैंने अपनी माँ को कभी मेकअप करते नहीं देखा, मैंने कभी कोई लिपस्टिक, कोई किसी किस्म का कोई नहीं, इवन अपनी बहनों को भी शादी के बाद देखा। तो उनके लिए तो बहुत ही मायूस सी बात होगी ना कि अभी हमारी जनरेशन मौजूद है। क्या कह सकते हैं इस पर आप? और हालात दुनिया के ये हैं कि ये एक तरफ अरबों खरबों रुपए शादियों पे खर्च करते हैं, फिर किस जुर्रत और बहादुरी से ये मुल्कों मुल्कों भीख मांगने जाते हैं। मैं तो हैरान होता हूँ कि जब ये हुक्मरानों बाहर के शाही ख़ानदानों से सऊदी अरब, यूएई, चाइना ऐसे मुल्कों में जाके भीख मांगते, तो वो इनसे क्यों नहीं कर्ज मांग लेते उल्टा कि भाई आपके यहाँ तो अभी शादी पे है, आप अरबों लुटा कर आए हैं। मगर ये सब कुछ दुनिया ऐसे ही डिज़ाइन की गई है। ये मुल्क जो चला रहे हैं उनका भी नहीं है, जो रहते हैं उनका तो है ही नहीं। ये मुल्क बनाया ही कहीं और से गया था और चलाया भी कहीं और से जा रहा है। मेरा तो बल्कि अब ये ख्याल है कि ये कैसे मुमकिन है कि हम समझते हैं कि ये सब बेहयाई है, बेशर्मी है, ढिठाई है और बेहिसी और बेज़मीरी की आखिरी हद है जिस पैमाने पर और जिस लेवल पर ये मुल्क चलाया जा रहा है। तो ये कैसे नहीं समझते होंगे। मगर शायद ये भी कहीं मजबूर है कि जैसे कराची में, मैं तो मिठी कहूँगा, मैं गवाह तो नहीं हूँ कि MQM के में जब अल्ताफ़ सेन का दौरा था, सारी सेकंड लेयर जो थी और थर्ड लेयर या फोर्थ लेयर सब एक दूसरे से डरते थे, खौफजदा रहते थे। कोई ऐसी बात जो आवाम की फलाह बहबूद के लिए हो या पार्टी की भलाई के लिए हो या शहर की मोहब्बत में हो, यूँ नहीं की जाती थी कि अगर बराबर वाले ने ऊपर बता दिया तो, कि सब एक दूसरे से खौफजदा थे और सब एक दूसरे को मशकूक नज़रों से देखते थे कि कौन बोलेगा और दूसरे दिन गायब हो जाएगा। तो यही इस इदारे में भी है जहाँ से सब कुछ कंट्रोल होता है, और सियासतदानों में भी है कि जो इदारा है वो कहीं और खौफजदा है कि आर्मी चीफ बन तो जाता है आदमी, मगर सब कुछ वही करता है जो पहले वाला करता रहा है। तो कहीं मजबूरी होगा ना, वरना इतनी बेशर्मी कैसे हो सकती है? फिर सियासतदान उनसे डरते हैं कि अगर हमने कुछ किया तो वो ये कर देंगे। तो एक चेन है, वो कहते हैं ना, फराज साहब का एक शेर है, टूटा नहीं है सिलसिला दर्द की जंजीर का, कि सब एक दूसरे से नत्थी हैं और सब एक दूसरे से खौफजदा है। आप सोचें तो सही कि जिस मुल्क में, जिस इतना बड़ा शहर कराची, जहाँ बिल्डिंग का कोई ऑर्डर ही ना हो, जहाँ कोई जेन्युइन बात ही ना हो, जहाँ पर कोई कागज़ असली ही ना हो, और जहाँ हर तरह की परमिशन जो है पैसे की बुनियाद पे मिल जाती हो, और जहाँ इंसानी जान की कोई कीमत ही ना बची हो, वहाँ आदमी और क्या सोच सकता है। हालात ये हैं कि रोज़ धमकियाँ हैं कि हम खित्ते में ये हैं, हम खित्ते में वो हैं, कि भारत का असर साउथ एशिया में नहीं अमेरिका में भी कम हो गया। और उन ख़बरों को कि फॉरेन पॉलिसी में क्या छपा है, फॉरेन अफेयर में क्या छपा है और न्यूयॉर्क टाइम में क्या छपा है, वो उठा उठा के पेश किया जा रहा हो। हमें भारत को बाद में देखना चाहिए, पहले अपने मुल्क को देखना चाहिए था ना, कि वो भी अपने किए की सज़ा भुगत रहा है कि पाकिस्तान से खेलेंगे तो मगर हाथ नहीं मिलाएंगे। तो बांग्लादेश जैसे मुल्क ने, जो उनके सामने कुछ भी नहीं था, उसकी आज़ादी में भी इंडिया का ही हाथ था कि उसकी बांग्लादेश की अंडर 19 टीम का कप्तान, नायब कप्तान के कप्तान तो कहीं किसी वजूद की बुनियाद पर शामिल ही नहीं था मैच पे। इंडियन अंडर 19 के कप्तान से हाथ ही नहीं मिलाता कि जो बो रहे हैं वो काट भी रहे हैं ना, साथ साथ उस पर ही खुश हो रहे हैं, उन खबरों को छाल रहे हैं। मगर अपने यहाँ तो देखें कि दहशत गर्दी की अगर मैं खबरें बयान करूँ, KPK से लेकर बलूचिस्तान तो कोई 1 दर्जन के करीब तो आज हुई है। मगर छाया हुआ क्या है कि अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई बना दिए गए फाइनली।
اور مبارک باتیں پرویز الہی جیسے لوگ جو خاموش کونے میں بیٹھے دہی کھا رہے تھے، جو بظاہر صدر ہیں میرے خیال میں پی ٹی آئی پنجاب کے، مگر کہیں وجود ہی نہیں ہے. سہیل آفریدی ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ، وہ ریلیاں لے کے نکلا ہوا ہے. اب مطلب یہ کوئی ملک ہے؟ کوئی سوچ سکتا ہے کہ وزیر اعلیٰ رات دن کیا کرے؟ مگر حالات ایسے بنا دیے ہیں نا. اچھا، میں ایک بات پہ پورے یقین سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ محمود اچک رئی ریاست کی اور حکومت کی مرضی سے اپوزیشن لیڈر بنے ہیں. گو کہ ان کو لیڈر بنانے میں، اپوزیشن لیڈر بنانے میں ٹائم لیا، صرف جان بوجھ کے بظاہر دکھایا گیا کہ یہ بڑا سیریس معاملہ ہے، پی ٹی آئی فلانا دھماکہ. مگر نواز شریف کے لیے اب محمود اچک رئی کہیں ایک نرم گوشہ رکھتے ہیں. آصف زرداری کے لیے بھی کہ نواز شریف نے ان کے بھائی کو، مجھے اب یاد نہیں ہے پورا، کہ گورنر بھی بنایا تھا، عہدے بھی دیے تھے. اور پھر جو محمود اچک رئی کے تجاوزات ہیں کوئٹہ میں، وہ سب کے علم میں. کہاں کیسے قبضہ ہے، کہاں کون سا ہوٹل ہے، اس کی زمین کہاں تک آگے نکلی ہوئی ہے. مذاکرات کا ڈول بھی پڑا ہوا ہے، مگر کون کس سے مذاکرات کرے گا کوئی نہیں جانتا. میں تو صرف آپ کو آخر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ریاست کا ڈھانچہ دنیا کو دکھانے کے لیے قائم ہے، مگر ریاست وجود نہیں رکھتی. اب آپ کا شہر لاہور ہو، پنڈی ہو، ملتان ہو، کراچی ہو، حیدرآباد ہو، فیصل آباد ہو، بیسک اسٹرکچر کہیں نہیں ہے. ہر جگہ پیسے چلتے ہیں اور ہر جگہ لوٹ مار ہو رہی ہے. اب فیصل آباد میں تو ڈیفنس سوسائٹی کا اعلان ہوا تھا نا، اسلام آباد میں بھی بن رہی ہے. کوئی چھاؤنی ہے اسلام آباد میں یا فیصل آباد میں یا ملتان میں؟ کوئی چھاؤنی تھی جہاں ڈیفنس سوسائٹیاں بن رہی ہیں؟ اور میرا تو خیال ہے گاؤں گاؤں بنا دیں گے کہ زمین بیچنے کے علاوہ باقی کچھ ہے ہی نہیں. ہر طرف بلڈر مافیا ہے اور وہ سب سے بڑے بلڈر مافیا ہے. کنسٹرکشن کی کمپنی بھی سب سے بڑی انہی کی ہے. بنیادی کاروبار تو بچا ہی نہیں ہے نا. آپ اندازہ لگائیں، جس ملک میں آٹا جو ہے ایک عام آدمی کی جو مزدوری ہے اس کا چوتھائی، 1 کلو اگر 1200 روپے ہے، 1000 روپے بتائی جاتی ہے، 800 روپے بھی ہے، کہیں 1200 بھی ہے. اگر آٹا جو ہے 140 روپے کلو مل رہا ہو اور ٹماٹر جو ہے 150 روپے کلو ہوں، تو وہاں کوئی آدمی 2 وقت کی روٹی کھا سکتا ہے جس کے گھر میں 2-3 بچے ہوں، اور جہاں بچے پیدا کرنا ایک فخر ہو، جہاں ہجوم بے کرام بڑھتا ہی جا رہا ہو، سانس لینا مشکل ہو گیا ہو. میں تو بس آخر میں یہ بتاؤں گا جاتے ہوئے آپ کو کہ اگر آپ لوگ نہیں جاگے، آپ کا شعور نہیں جاگا، تو یہ اشرافیہ جو پوری دنیا میں اپنا کاروبار رکھتی ہے، جو اپنے بچے منتقل کر چکی ہے، اگر اس زمین پر کوئی بڑا واقعہ ہو گیا تو انہیں صرف جہاز میں بیٹھنا ہے، یہ سب نکل جائیں گے. آپ اپنے بچوں کے ساتھ رہیں گے اور اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو تڑکتا ہوا، سسکتا ہوا، بلکتا ہوا، مرتا ہوا دیکھیں گے. اگر آپ کو شعور نہیں آیا تو آپ اپنے پیروں پر اپنے ہاتھوں سے کلہاڑیاں مسلسل مار رہے ہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.